से मोहब्बत करनी है। इसके अलावा आप कामयाबी के रास्ते पर गामजन नहीं हो सकते। अगर आप दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं फिर साहब रसूल के नक्शे कदम पर चलना मेरे और आपके लिए इस तरह जरूरी है जैसे रब को मानना जरूरी है, कलमा पढ़ना जरूरी है। फिर मैं ये तवक्को रखूंगा कि असहाब रसूल का दिफा करते हुए अगर रास्ते में कोई रुकावट आए, कोई परेशानी आए, कोई तकलीफ आए तो फिर ये कह के गुजर जाएंगे फना फिल्लाह की तह में बका का राज मुज़मर है, जिसे मरना नहीं आता उसे जी। हामिदन लिल्लाहि ताला अव्वलन व सानियन वलीना लिसना इलैहि सानियन वस्सलातु वस्सलामु अला अफज़लिर रुसुलि मुहम्मदिन व आलिहि मुसल्लिया अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इल्ला तंसुरूहु फ़क़द नसरहुल्लाह इज़ अख़रजहुल्लज़ीना कफ़रू सानिय इस्नैनि इज़ हुमा फ़िल ग़ार फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़ज़लुल बशरि बअदल अंबिया औ कमा क़ाल सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। असाशिक लोग समंदर हाँ है फर्क मयार मयारिज चाह जन्नत दी डर दोज़ख दा नहीं रख दे गेण शुमारिज हज सोम सलात ज़कात ज नहीं जेड़ा है दीदारे यारिज ताऊ उमर दी उमर तू बद गई है करात सिद्दीक दी गारिज। मेरे वाजिबुल एहतराम अजीज़ तुलबाई कराम, आज मैं एक शख्सियत, एक फ़र्द ऐसा जो सबसे पहले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ता है, वह ऐसा फ़र्द है जिसे रब का कुरान सहाबी कहता है, वह ऐसा फ़र्द है जिसे नस्से कदी सहाबी रसूल कहती है, वह ऐसा फ़र्द है जिसकी सहाबियत को रब अपनी आयात बय्यिनात के अंदर नाजिल फरमाए, वो ऐसा फ़र्द है जो सबसे पहले ईमान लाता है, वो ऐसा फ़र्द है कि जब सरकार मेराज पे गए ये सोचते हैं कि रब्बा जब मैं दुनिया में जाऊंगा लोगों को ये बताऊंगा कि मैं मेराज पे गया था तो कौन मानेगा, कौन तस्दीक करेगा। अब तो मैं कहता हूँ कि मैं रसूल हूँ, मैं आखिरी नबी हूँ, कोई मानने के लिए तैयार नहीं है। जब मैं वापस जाऊंगा तो क्या कोई है जो मानेगा, कोई होगा जो तस्लीम करेगा, कोई है जो मान लेगा, कोई है जो दलील के बगैर ये कहे कि मैं मानता हूँ, ईमान लाता हूँ, तस्दीक करता हूँ। ये आवाज़ आती है इन्ना कौमका युकज़्ज़िबुका व अबा बकरिन युसद्दिकुका फहुवा सिद्दीक। ए पैगम्बर जब आप पे हमला आवर होंगे, ए पैगम्बर जब लोग आप पर हमला करेंगे, आपके दुश्मन बनेंगे, उस वक़्त अबू बकर होगा जो आपका दिफा करेगा और मेरे नज़दीक वो सिद्दीक होगा। रब ने आपको ऐसा मकाम दिया। आखिरी बात है, तवज्जो करना, रब ने आपको ऐसा मकाम दिया कि एक दिन हजरत अली फरमाते हैं कि एक दिन मक्का के चौक में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पकड़ा जाता है, धक्के दिए जाते हैं। कोई ऐसा फर्द उस वक़्त मौजूद नहीं था जो आगे बढ़ता और आका का दिफा करता, कोई ऐसा फर्द नहीं था। उसी लम्हे में अबू बकर कहीं से आए और आकर ये कहते हैं जालिमो मक्का के काफिरों क्या इसलिए मारते हो कि ये कहते हैं मेरा रब अल्लाह है। फिर सुनो मैं भी कहता हूँ मेरा रब अल्लाह है। फिर वो हाथ जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ बढ़ रहे थे, वो हाथ जो आप पे जुल्म कर रहे थे, वो हाथ जो आप पे तशद्दुद कर रहे थे, अबू बकर की तरफ बढ़ते हैं। अबू बकर को मारा जाता है। अबू बकर की बेटी कहती हैं कि अबू बकर के सर पे जहां भी हाथ रखा जाता बाल हाथों में आ जाते थे।
وہ ابو بکر اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا ہے، وہ ابو بکر جان کی بازی لگا دیتا ہے، وہ ابو بکر یہ کہتا ہے جب یہ کہا کہ میں بھی کہتا ہوں میرا رب اللہ ہے، ابو بکر کو پکڑا جاتا ہے، وہ ہاتھ جو محمد الرسول اللہ کی طرف بڑھ رہے تھے وہ ہاتھ ابو بکر کی طرف بڑھتے ہیں اور اتنا تشدد کیا جاتا ہے، ابو بکر کو پھر گھر میں لایا جاتا ہے، قبیلے کے افراد 4 کاندھوں پہ ابو بکر کو لاتے ہیں اور قبیلے کے افراد مکہ کے چوک میں جا کر یہ اعلان کرتے ہیں کہ آج اتبا نہیں بچے گا، اتیبہ نہیں بچے گا، شیبہ نہیں بچے گا، ابو بکر کو کچھ ہوا تو انتقام لیا جائے گا۔ ابو بکر کو ہوش آیا تو پوچھتا ہے میرے سرکار کس حال میں ہیں، آقا کس حال میں ہیں، آقا کے پاس لایا گیا، ابو بکر دیکھتے ہیں، پوچھتے ہیں آقا کس حال میں ہیں، آقا کھڑے ہو گئے، سرکار کھڑے ہو گئے، ابو بکر جب پہنچے تو ساری کائنات کا سردار امام الانبیاء، ساری کائنات کا سردار امام الانبیاء، فخر انبیاء، تاجدار مدینہ، امام حرم، ساری کائنات کی سرداری لینے والا ایسا فرد جس کی وجہ سے رب نے یہ کائنات بنائی ہے، وہ فرد کھڑا ہوتا ہے، وہ شخص کھڑا ہوتا ہے، ابو بکر سے پوچھتے ہیں ابو بکر بتا اب تیری طبیعت کیسی ہے؟ ابو بکر جواباً کہتے ہیں آقا اب ٹھیک ہوں، اس لیے تو شاعر کہتا ہے کہ صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول۔ آخر میں پھر آپ سے کہوں گا کہ آپ نے بھی ابو بکر سے محبت کرنی ہے، سرکار سے محبت کرنی ہے، اس کے علاوہ آپ کامیابی کے راستے پر گامزن نہیں ہو سکتے۔ اگر آپ دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہیں پھر اصحاب رسول کے نقش قدم پر چلنا میرے اور آپ کے لیے اس طرح ضروری ہے جیسے رب کو ماننا ضروری ہے، کلمہ پڑھنا ضروری ہے۔ پھر میں یہ توقع رکھوں گا کہ اصحاب رسول کا دفاع کرتے ہوئے اگر راستے میں کوئی رکاوٹ آئے، کوئی پریشانی آئے، کوئی تکلیف آئے تو پھر یہ کہہ کے گزر جائیں گے فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جی